अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। नाज़रीन, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल अशफाक परवेज कयानी की मुलाजमत में एक्सटेंशन इसी माह यानी 29 नवंबर को खत्म हो रही है और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल खालिद शमीम वाइन 7 अक्टूबर को रिटायर्ड हो चुके हैं। सरकारी ऐलान के मुताबिक 8 अक्टूबर तक चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी की अपॉइंटमेंट और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की 29 नवंबर तक अपॉइंटमेंट ऐसे फैसले हैं जिन पर गौर गौस के बाद फैसला कौमी मफाद में होगा और दोनों अहम ओहदों पर तैनाती का ऐलान एक साथ किया जाएगा। 8 अक्टूबर से चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का ओहदा जनरल अशफाक परवेज कयानी के पास है और ये पहली बार नहीं हुआ। नवाज शरीफ साहब के गुज़िश्ता दौरे हुकूमत में भी ये दोनों ओहदे बड़ी फौज के सरबराह के पास ही रह चुके हैं। इनके दूसरे दौर में पहले जनरल जहांगीर करामत और फिर जनरल परवेज मुशर्रफ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के साथ साथ JCSC और SC के लिए पाक बहरिया के सरबराह एडमिरल मोहम्मद आसिफ संधियाला, पाक फिजाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल ताहिर रफीक भट्ट और पाक फौज के सीनियर तरीन जनरल लेफ्टिनेंट जनरल हारून असलम के नाम जेर गौर नजर आ रहे हैं। जबकि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के लिए यूं महसूस होता है कि लेफ्टिनेंट जनरल रशद महमूद मौजूदा चीफ ऑफ जनरल स्टाफ इस दौर में सबसे आगे हैं, जबकि कोर कमांडर मंगला जनरल तारिक खान भी मुंतखब हो सकते हैं। लेफ्टिनेंट जनरल हारून और लेफ्टिनेंट जनरल राहील शरीफ भी इस दौर में शामिल नजर आ रहे हैं, लेकिन कहा यह जा रहा है कि इनके इम्कानात कम नजर आते हैं। एक तरफ फौज के नए सरबराह के इंतखाब का मामला है तो दूसरी जानिब धमाके, खुदकश हमले, कराची और बलोचिस्तान की सूरत हाल और तालिबान से मुज़ाकरात के मामला भी दरपेश हैं। फौज के इस नए सरबराह की अपॉइंटमेंट का शिद्दत से इंतजार किया जा रहा है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि माजी की तल्ख यादों के बरक्स नवाज शरीफ हुकूमत का इंतखाब क्या होगा। नया आर्मी चीफ कौमी सलामती के मामलात को कैसे हैंडल करेगा। हम अपने आज के प्रोग्राम में इन्हीं अहम सवालों के जवाब तलाश करेंगे। मेरे साथ मौजूद है जनाब जाहिद हामिद साहब। अस्सलाम वालेकुम जाहिद हामिद साहब। जैसे कि आप जान गए होंगे कि हम आज जिस टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं वो बहुत इंतहाई अहम अपॉइंटमेंट्स के हवाले से हैं। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चेयरमैन ऑफ JCSC पर बात होगी हमारी। इससे पहले कि हम अपनी डिस्कशन को शुरू करें, हमने एक रिपोर्ट तैयार की है, हमारे व्यूअर्स भी हमारे साथ अपडेट हो जाएंगे एंड देन वी विल स्टार्ट आवर डिस्कशन। आर्मी चीफ जनरल अशफाक परवेज कयानी ने अपनी तौसीशुदा मुद्दत मुलाजमत पूरी कर ली है। 29 नवंबर को आर्मी चीफ के ओहदे से रिटायर्ड हो जाएंगे। नए आर्मी चीफ का इंतखाब नवाज शरीफ के लिए चैलेंज होगा क्योंकि सीनियरिटी के लिहाज से लेफ्टिनेंट जनरल हारून असलम, लेफ्टिनेंट जनरल राशिद महमूद और लेफ्टिनेंट जनरल राहील शरीफ के नाम पेश किए जाएंगे। पाकिस्तान की तारीख में ज्यादातर फौजी हुक्मरान ही इक्तदार में रहे, लेकिन जनरल कयानी ने मुल्क में जमहूरी अमल की बका और मजबूती के लिए निहायत अहम किरदार अदा किया। जनरल अशफाक परवेज कयानी का दौर पाकिस्तान के सियासी तारीख के हवाले से अहम रहा। 2008 और 2013 के आम इंतखाबात को पुरअमन और शफाफ बनाने में उन्होंने कलीदी किरदार अदा किया। जनरल कयानी के दौर में पाकिस्तान पर शदीद दबाव रहा, लेकिन शुमाली वजीरिस्तान में हक्कानी ग्रुप के खिलाफ ऑपरेशन करे, लेकिन जनरल कयानी ने इस मामले पर कोई अमरीकी दबाव कबूल नहीं किया। जनरल कयानी ही के दौर में एबटाबाद ऑपरेशन हुआ और हमारी फौज को कानो कान खबर तक न हुई। इस ऑपरेशन के बायस जनरल कयानी को शदीद तनकीद का सामना रहा। आर्मी चीफ जनरल कयानी के दौर में ड्रोन हमलों के बारे में भी कोई बड़ी पेशरफ्त न हो सकी। जनरल कयानी ही के दौर में पाकिस्तानी चौकी पर नेटो हेलीकॉप्टरों ने हमला किया जिसमें 24 एहलकार शहीद और 13 जख्मी हुए। अक्टूबर 2009 में GHQ पर भी मुसल्लह दहशतगर्दों ने हमला किया और तकरीबन 22 घंटों तक जारी रहने वाले मुहासरे के बाद फौज के एक ब्रिगेडियर समेत 14 अफराद हलाक हुए। कामरा एयरबेस और मेहरान एयरबेस पर अस्करियत पसंदों के हमले ने भी फौज की कारकर्दगी पर सवालिया निशान लगा दिया। जी जाहिद हामिद साहब, जैसे कि आपने रिपोर्ट देखी हमारी, इस वक्त जो मुल्क में हमें हालात नजर आ रहे हैं, हमारे सामने टेररिज्म बिल्कुल फ्रंट पर मौजूद है, फिर जो हमारे सामने दहशतगर्दी का एक बाजार गर्म नजर आ रहा है, उसके हवाले से फौज में जो अपॉइंटमेंट होने जा रही है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की और जो दूसरी अहम पोस्ट की अपॉइंटमेंट है चेयरमैन ऑफ JCSC की, आपको क्या लगता है कि क्या जो आने वाला नया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ होगा उसको किस किस्म के चैलेंजेस का सामना होगा, वो इन चैलेंजेस को हैंडल कर भी पाएगा? क्या जनरल परवेज कयानी जो थे उनका अगर हम पूरा टेनोर देखें तो उन्होंने कैसे हैंडल किया, वो किस हद तक जो है परफॉर्म कर पाए, उनकी परफॉर्मेंस कैसी रही? देखिए नीलम, ये इस वक्त आने वाले पाकिस्तान का मुस्तकबिल
ہماری آنے والی نسلوں کا مستقبل، اور آئندہ یہ پاکستان ہمیں کس شکل میں ملے گا، یہ تمام بڑے بڑے فیصلے اس ایک فیصلے پر اس وقت رکے ہوئے ہیں کہ پاکستان کا اگلا سپہ سالار کون ہوگا۔ یہ ہم بہت بڑی بات آپ سے کر رہے ہیں۔ اس وقت پاکستان اپنے تاریخ کے جس دور میں پہنچ چکا ہے، یہ آلموسٹ وہ ٹائم ہے کہ جب ایوب خان کی حکومت 60s کے آخر میں ختم ہو رہی تھی اور اقتدار انہوں نے یحییٰ خان کے حوالے کر دیا۔ اس وقت تک حالات اتنے خراب ہو چکے تھے ملک میں، مشرقی پاکستان میں بغاوت اتنی بھڑک چکی تھی کہ یحییٰ خان آنے کے بعد سنبھالنے کی کوشش کرتے رہ گئے۔ انہوں نے ہر طریقہ اختیار کر لیا، جمہوریت بھی لائی، ڈیموکریسی کو سپورٹ بھی کیا، الیکشن بھی کرائے، فری اینڈ فیئر الیکشن کرائے، مگر ملک نہیں سنبھال سکے۔ پاکستان دو حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ بدنام ہوئے یحییٰ خان الیکشن کرانے کی وجہ سے، حالانکہ جو حالات پہنچے اس میں یحییٰ خان کا کوئی اتنا دخل نہیں تھا۔ وہ پچھلے 15 سال پرانے واقعات تھے کہ جو پہنچ گئے آخر میں ایک ایسے موقع پر کہ جب وہ سپہ سالار یحییٰ خان بدنصیب نکلا کہ اس کی سپہ سالاری میں پاکستان ٹوٹ گیا۔ اور آج ہم بالکل اسی جگہ کھڑے ہوئے ہیں کہ اب جو ہمارا اگلا سپہ سالار آ رہا ہے، یا وہ پاکستان کو اس طوفان سے نکال کے لے جائے گا، یا اس کی سربراہی میں اللہ نہ کرے مشرقی پاکستان کی طرح ہمارا کوئی اور بڑا حصہ ٹوٹ کے الگ ہو جائے گا۔ یہ ہم بہت خطرناک، بہت صاف بات آپ کو بتا رہے ہیں۔ خطرات اب اس جگہ پہنچ چکے۔ اب جو سپہ سالار بنے گا وہ ایک ایسے میدان جنگ میں داخل ہو رہا ہے کہ جس میں ہم کو شکست ہو رہی ہے۔ ہی از اینٹرنگ انٹو اے بیٹل زون۔ ایک ایسی جنگ میں داخل ہو رہے ہیں کہ جس جنگ میں پاکستان ہر طرف سے اس اربن 4th جنریشن وار میں ہمیں شکست ہو رہی ہے۔ لہٰذا یہ کوئی پھولوں کی سیج نہیں ہوگی۔ جس طرح نواز شریف کی حکومت آئی ہے تو ایسے دور میں یہ انہوں نے حکومت اپنے اختیار میں لیا ہے، اقتدار ان کو ملا ہے کہ جب پچھلے 5-6 سال میں بیڑا غرق ہو چکا تھا پاکستان کا، پاکستان کی اکانومی کا، ہمارے اداروں کا۔ لہٰذا آج آپ دیکھتے ہیں کہ ان سے کچھ سنبھالا ہی نہیں جا رہا۔ پچھلا بیگیج ہے وہ کافی زیادہ اتنا بھاری تھا کہ نواز شریف کی حکومت بوکھلا گئی ہے۔ ان کا دماغی توازن ہی بگڑ گیا کہ اب ہم کیسے سنبھالیں، جہاں ہاتھ ڈالتے وہاں پہ ایک فساد مت۔ یہی حال اب اگلے سپہ سالار کے ساتھ ہونے جا رہا ہے۔ اس سے پہلے کہ زاہد حامد صاحب ہم اگلے چیف آف آرمی سٹاف کی بات کریں، جو ہمارے پچھلے چیف آف آرمی سٹاف اس وقت نظر آ رہے ہیں جنرل پرویز کیانی، اگر ان کے دور کو ہم دیکھیں تو آپ کیا کہیں گے؟ انہوں نے اپنے دور میں کیسے پرفارم کیا ہے؟ جو ہمارے سامنے انسیڈنٹس آتے ہیں سلالہ چیک پوسٹ کے حوالے سے، ایبٹ آباد آپریشن کے حوالے سے، ایک دو واقعات کی نہیں ہے، GHQ ہو گیا، اس پہ تو انگلیاں اٹھ رہی ہیں، اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ اگر آپ پچھلے 6 سال کی پرفارمنس دیکھیں، دیکھیں زرداری صاحب کا دور آیا تو آلموسٹ اسی وقت تقریباً جنرل کیانی بھی تشریف لائے تھے، اور پوری ڈیموکریسی کا جو 6 سال کا پیریڈ 5-6 سال کا گزرا ہے اس میں جنرل کیانی کو انہوں نے ٹینیور ساتھ گزارا ہے۔ پاکستان کے آئین کے مطابق، پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کے مطابق، اپنے اوتھ کے مطابق انہوں نے بالکل ٹھیک کام کیا، قانوناً لیگلی تو بالکل ٹھیک کام انہوں نے کیا کہ کہا کہ ہم فوج کو سیاست میں دخل نہیں دینے دیں گے، اور فوج کو انہوں نے سیاست سے الگ رکھا، اپنے آپ کو انہوں نے پروفیشنل سیکیورٹی میٹرز پہ ہی فوکس کیا، اور وہ کام بہت اچھا کیا ہے۔ سوات بھی ہم نے صاف کرا لیا، وزیرستان میں، ساؤتھ وزیرستان میں ہم نے دہشت گردوں کو بڑی مار بھی ڈالی، لیکن المیہ یہ ہوا کہ وہ یہ ریئلائز نہیں کر سکے کہ پاکستان کی جو اربن 4th جنریشن وار پاکستان کے اوپر ہے اس میں بہت بڑا پہلو اکنامک بھی ہے، بہت بڑی جنگ ہمارے اوپر پولیٹیکل بھی ہے، بہت بڑی جنگ ہمارے اوپر میڈیا اور انفارمیشن وار کے ذریعے بھی مسلط ہے۔ جو ملٹری ایکسس ہے وہ صرف اس کا 20% بنتا ہے اس پوری جنگ کا جو ہمارے اوپر مسلط ہے۔ لہٰذا اور جب انہوں نے یہ دیکھا کہ پاکستان کی حکومت اپنے عہدے، اپنے اوتھ، اپنے آئین، پاکستان سے وفاداری کے جو وعدے کر آئی تھی اس سے بغاوت کر رہی ہے، اس کے باوجود جنرل کیانی نے سیاست میں دخل نہیں دیا۔ ہماری ان سے شکایت ہی یہی رہی ہے پچھلے 6 سال کہ جہاں ایک طرف پاک فوج نے بے انتہا قربانیاں دی، بڑی کامیابیاں حاصل کی اور اس پر واقعی ان کو کریڈٹ جاتا ہے، لیکن دوسری طرف انہوں نے پاکستان کے ان دشمنوں کو کہ جو سیاست کے ذریعے پاکستان پر حملہ کر رہے تھے، اکانومی کے ذریعے حملہ کر رہے تھے، میڈیا کے ذریعے حملہ کر رہے تھے، جوڈیشری کے ذریعے حملہ کر رہے تھے، ان کو روکا کیوں نہیں؟ اگر فوج پابند تھی آئین کے مطابق، اپنے اوتھ کے مطابق، اپنے حلف کے مطابق سیاست میں نہ دخل دینے کی، تو پاکستان کے دوسرے ادارے بھی اسی طرح پابند تھے اپنے عہد، اپنے حلف، اپنے اوتھ اور آئین کے مطابق پاکستان کی خدمت کرنے کی۔ تو جو نئی ڈاکٹرن پاکستان کو اس وقت جو جنگ ہم پر مسلط ہے 4th جنریشن وار، یہ نہ تو کنونشنل جنگ ہے، کنونشنل جنگ ہوتی ہے کہ ٹینک اور توپ آپس میں لڑتے ہیں، انڈیا سے آپ کی جنگ میدانوں میں تو وہ جنگ میدانوں میں تو ہو نہیں رہی۔ تو اگر آپ یہ ریئلائز کر رہے ہیں کہ یہ جنگ ایک انکنونشنل اربن ڈی سینٹرلائزڈ 4th جنریشن وار ہے، تو پھر فوج نے اس دوسرے ایکسس پہ رسپانس کیوں نہیں بلڈ کیا؟
पाकिस्तान के मीडिया में बहुत बड़ा सेक्शन गद्दार पैदा हो गया, जिसने बेड़ा गर्क कर दिया पाकिस्तान का, जिसने आर्मी को डिमोरलाइज किया, आर्मी पे हमले किए, जिसने बाकायदा बगावतें उभारी, जिसमें ऐसे ऐसे एंकर आए कि जिन्होंने अपने टेलीविजन के प्रोग्रामों में यह कहा कि पाकिस्तान की फौज बलोचों को हेलीकॉप्टरों से नीचे फेंक रही है। ऐसी ऐसी गद्दारियां पाकिस्तान के मीडिया ने की। ऐसे ऐसे मीडिया में फिल्में चलाई गई कि जिसमें पाकिस्तान को इंटरनेशनल दहशतगर्दी और इंडिया में होने वाली दहशतगर्दी का मुजरिम ठहराया गया। उस पर फौज खामोश क्यों रही? मेमो का स्कैंडल हो गया, उसके ऊपर फौज ने हुकूमत को ऐसी तैसी क्यों नहीं कर दी? खामोश क्यों बैठे रहे? तो ये कमजोरी नजर आई आपको? देखिए, ये वो गलतियां थी, उसमें कोई शुबा नहीं है कि ये पाक फौज की क़यादत की वो गलतियां थी कि जिसके नतीजे में बेइंतहा नीचे कुर्बानियां देने के बावजूद आज हम तबाही के उस दहाने पर खड़े हुए हैं कि अगले सिपह सलार को बड़े सख्त फैसले करने पड़ेंगे। अगर वो इसी तरीके से चलता रहा जिस तरह जनरल कियानी चले हैं, तो फैक्ट ऑफ द मैटर इज कि आप शायद मिलिटरीली यू मे विन द बैटल्स बट यू विल लूज द वॉर। आप मैदान जंग की झड़पें तो जीत जाएंगे लेकिन पूरी जंग हार जाएंगे। इस वक्त हम इकोनॉमिकली कोलैप्स हो चुके हैं, मीडिया हमारा बहुत बड़ा सेगमेंट हॉस्टाइल हो चुका है, हमारे अंदर जो इंसर्जेंट्स हैं, अर्बन इंसर्जेंट हमारे जो मुल्क और शहरों में दाखिल हो चुके हैं, जुडिशियल सिस्टम उसको रोकने में नाकाम हो चुका है। तो आपको एक पूरी नई वॉर डॉक्ट्रिन बिल्ड करनी पड़ेगी कि जो 4th जनरेशन वॉर के खिलाफ हर एक्सिस पे रिस्पॉन्ड करे। ये आर्मी का काम है कि आर्मी का काम है कि ये अदालतों से काम करवाए, हुकूमत को मजबूर करे कि हुकूमत ऐसी कानून साजी करे। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आएगा, उससे आपको क्या उम्मीद है? आप कह रहे हैं कि उनको 4th जनरेशन वॉर के जो सारे एक्सेस हैं उनको एड्रेस करना चाहिए, कोई शुबे की बात किस तरह से करेंगे? देखिए, मैं अर्ज करूं आपको, बात यह है कि जिस तरीके से आप देखते हैं आजकल के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के हर मामले में उनकी कोई ना कोई राय है, कहीं सुमोटो ले लेते हैं, कहीं पे उनके पास पिटीशन चली जाती है। हत्ता के रावलपिंडी में तो बार काउंसिल ने ये रेजोल्यूशन भी पास कर दी कि पाकिस्तान का बजट कम होना चाहिए और फौज की तादाद कितनी हो, ये फैसले भी अब जुडिशरी और बार कर रही है। और जहां जहां पाकिस्तान आर्मी ने मिलिट्री ऑपरेशंस किए हैं, जो प्योरली सिक्योरिटी रिलेटेड मिलिट्री ऑपरेशंस थे, वहां पाकिस्तान आर्मी के सिपह सलार पे पर्चे भी कटवा दिए गए। सो द पॉइंट इज, हम ये बात कर रहे हैं कि जब जुडिशियल एक्टिविज्म आपको मुल्क में इतना नजर आ रहा है कि जो एक्चुअली अपनी हदों को पार करता नजर आ रहा है बाज जगह पे, तो ये वो जगह है कि जहां पर सिपह सलार भी तो एक सरकारी अफसर है ना, चीफ जस्टिस सरकारी अफसर है, सिपह सलार भी सरकारी अफसर है। सिपह सलार को यहां पर एक स्टैंड लेना चाहिए था, लेना पड़ेगा आइंदा, कि वो तमाम सरकारी इदारों को अपनी हुदूद में पाबंद करे, क्योंकि जिस तरह पाक फौज जुडिशरी में दखल नहीं दे सकती। तो आपको नहीं लगता कि अगर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ स्टैंड लेते हैं तो फिर हमें ये इदारों की महाजाराई शुरू होती नजर आ जाएगी? बात ये है, जैसे फौज और अदलिया के दरमियान जो महाजाराई का एक जमाना गुजरा है, इसमें एक एडवांटेज ये भी हो रहा है कि अगर आप नए सिपह सलार की बात कर रहे हैं तो साथ साथ नया चीफ जस्टिस भी आ रहा है और दोनों ऑलमोस्ट साथ साथ ही तब्दील होते हुए नजर आ रहे हैं, उनके अपॉइंटमेंट्स आगे पीछे। तो उसमें एक बड़ी अच्छी उम्मीद हमें जो नजर आ रही है आइंदा आने वाले वक्त में कि सुप्रीम कोर्ट भी इस तरह महाजाराई फौज के साथ नहीं करेगी, मुल्क के दिफा के मामलात में इतना दखल अंदाजी नहीं करेगी जितना ये पीछे सुप्रीम कोर्ट करती आई है। और उसकी इतनी दखल अंदाजी की वजह से फौज डिमोरलाइज भी हुई, यानी दहशतगर्दों को तो सजा हुई कोई नहीं इस मुल्क में पिछले 10 साल में, लेकिन सैकड़ों की तादाद में केसेस मुसल्लह फौज पर बन गए। ISI के चीफ पर पर्चा कटा, DGMI पे पर्चा कटा, आर्मी चीफ पे पर्चे कटे, IGFC को सैकड़ों दफा अदालत में पेश होना पड़ा। तो मामला ये है कि ये सब चीजें एक ऐसे मौके पे कि जब नजर आ रहा हो कि दहशतगर्दों को सजा नहीं दी जा रही, सजा फौज को दी जा रही है, ये जब एनवायरमेंट बन जाए तो फौज डिमोरलाइज भी हो जाती है। फौज का हौसला टूट जाता है कि हम तो इतनी जंग कर रहे हैं, दहशतगर्दों को पकड़ रहे हैं, बेइज्जत भी हो रहे हैं, जाने भी कुर्बान कर रहे हैं, अदालत को पकड़ के देते हैं तो अदालत उनको बरी करती है, फिर हमें बेइज्जत करती है। यानी जनरल परवेज कियानी की वजह से फौज भी डिमोरलाइज। देखिए, उनकी जो पॉलिसी थी कानून के मुताबिक बिल्कुल ठीक थी। मैंने अर्ज किया ना कि उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन नहीं तोड़ा, उन्होंने अपने हलफ की पाबंदी की, उन्होंने सियासतदानों को खुली इजाजत दे दी कि आप कानून के मुताबिक जो करें। लेकिन जिस तरह हम बात करते हैं कि शेर को अगर पंजा धाड़ना नहीं होता, शेर को अगर पंजा नहीं मारना तो शेर धाड़ तो सकता है। हमसे हमारा सारा इख्तलाफ ही उनके साथ ये है कि आप इतने खामोश क्यों रहे। आपको जुडिशरी को भी कम से कम अपनी राय एडवाइस करनी चाहिए थी, पार्लियामेंट को एडवाइस करते हैं कि कानून साजी करो, गवर्नमेंट को एडवाइस करते हैं। कम्युनिकेशन नजर आया जनरल कियानी की जानिब से, इनकी तरफ बहुत पैसिव रोल था, बहुत खामोशी रही, बहुत धीमा, इन्होंने सारा फोकस अपना प्रोफेशनल मैटर्स पे रखा। मैंने कहा प्रोफेशनल मैटर्स में काम बहुत अच्छा हुआ है, वी हैव टू गिव हिम क्रेडिट फॉर दिस। सवात आजाद कराया हमने साउथ वजीरिस्तान में, बट लेकिन हुआ ये कि इन सारे ऑपरेशंस के बावजूद फौज शिकस्त खा रही है, मुल्क शिकस्त खा रहा है। उसामा के हवाले से आप कैसे देखते हैं जो इस जनरल परवेज कियानी के दौर का जो एक हाईलाइट रहा है, उसमें जो फौज को एक तरह से सुबकी उठानी पड़ी, उस हवाले से आप क्या कहेंगे? बात यह है कि वो एक वाकया जरूर था, लेकिन बात यह है कि उसकी सुबकी उठाने के वजूहात थे, और वजूहात यही थे कि आपने जब इतनी खुली छुट्टी अमरीकियों को दी हुई है कि पूरे पाकिस्तान में वो जहां चाहे घूमते फिरे,
چاہے وہ شکیل آفریدی کی شکل میں پولیو پروگرام کے اندر اپنے جاسوس پیدا کر دے, چاہے فوج اور ISI کے اندر اپنے جاسوس پیدا کریں. اور یہ واقعہ ہوا ہے کہ ISI اور فوج کے اندر بھی انہوں نے اپنے آدمی خریدے اور استعمال کیے, اور باقاعدہ جو انکوائری رپورٹ نکلی تو اس کے اندر یہ باتیں تو ہمیں کمزوری نظر آ رہی ہے اپنی انٹیلیجنس ایجنسیز کی بھی, ISI کی بھی, فوج کی بھی. ہم آپ کو بات سمجھائیں نا کہ فوج پینیٹریشن نظر آئی فوج ایک اتنی مشکل جنگ لڑ رہی ہے کہ سول میں کسی کو اندازہ ہی نہیں ہے اس بات کا. یہ فوج کی کمزوریاں تو گنا رہے ہیں لوگ, فوج کی کمزوریوں کی بات تو کرتے ہیں لیکن یہ ریئلائز نہیں کرتے کہ وہ فوج ایک امپاسبل سچویشن پہ جنگ کر رہی ہے. دنیا کی کوئی اور فوج ہوتی تب تک ٹوٹ کر بکھر چکی ہوتی. یہ اللہ کا فضل ہے کہ یہ پاک فوج یہ ہے کہ کھڑی ہے کہ آج پاکستان کھڑا ہے, ورنہ اس پاکستان کو اس کی پارلیمنٹ نے نہیں بچایا ہوا, اس کی حکومت نے نہیں بچایا ہوا, اس کی ریلویز وابڈا نے نہیں بچایا ہوا. اس پاکستان اگر کھڑا ہے میں اور آپ عزت سے بیٹھے تو پاک فوج کی وجہ سے. اور اس میں ہمیں چوٹیں لگی ہیں. جب جنگ ہوتی ہے تو چوٹ لگتی ہے. آپ دشمن کو بھی چوٹ مارتے ہو, دشمن بھی آپ کو چوٹ مارتا ہے. وہ انہوں نے ہمارے بیسس پہ بھی حملے کیے, انہوں نے GHQ پہ حملہ کیا, وہ ایبٹ آباد میں آ گئے, وہ ہم پہ, اور ہمارے جنرل شہید ہوئے, افسر شہید ہوئے. یہ چوٹیں جنگ میں لگتی ہیں. اب یہی بات ہم کر رہے ہیں کہ جو اگلا سپہ سالار آئے گا اس کے سامنے سب سے پہلی پرائرٹی یہ ہے کہ 10 سال سے ہم جس جنگ میں شامل ہیں اس جنگ کو جیتے بھی اور اس کو جلد از جلد ختم کرے. یعنی وہ یہ بھی نہیں کر سکتا کہ اس جنگ کو 10 سال تک مزید آگے چلائے, ہی کی ناٹ ڈو دس. نہ وہ یہ کر سکتا ہے کہ اس جنگ میں ہم شکست کھا جائیں, یہ بھی نہیں ہو سکتا. ہمیں جنگ جیتنی بھی ہے اور فوراً جیتنی ہے. اب یہ سب سے بڑا چیلنج ہوگا اگلے سپہ سالار کے لیے, کیونکہ پچھلے 10 سال سے چاہے مشرف کا دور ہو یا کیانی کا دور ہو, اس جنگ کی ٹرمینیشن اسٹریٹجی نہیں ہے ہمارے پاس. یعنی ابھی پاک فوج جنگ تو لڑ رہی ہے لیکن ہر جنگ کا ایک آبجیکٹو ہوتا ہے نا کہ آپ کہتے ہیں کہ میں یہ مقصد حاصل کر لوں گا تو پھر جنگ ختم ہو جائے گی. اس جنگ کا کوئی مقصد ہی سامنے نہیں ہے کہ آپ کب جنگ جیتیں گے, کون سی چیزیں ہیں جو آپ اچیو کر لیں گے تو آپ جنگ جیت جائیں گے اور جنگ ختم ہو جائے گی. المیہ یہی ہے کہ چونکہ یہ جنگ ہم اپنی پالیسیز سے نہیں لڑ رہے, ہم امریکن پریزنس ان افغانستان, امریکی جو افغانستان میں ہے وہ یہ فیصلہ کر رہے ہیں کہ پاکستان یہ جنگ کتنا عرصہ اور لڑے گا. کیونکہ جب امریکن افغانستان میں جب تک بیٹھے رہیں گے اس وقت تک یہ جنگ چلتی رہے گی. امریکن جب افغانستان سے نکلیں گے تو یہ جنگ ختم ہوگی. ہم چونکہ لگ تو ایسے رہا زیادہ حامد صاحب کہ امریکہ کے نکلنے کے بعد, ایویکویشن کے بعد یہ جنگ کابل اور دہلی کے نیکسس سے پاکستان کے خلاف شروع ہو جائے گی. دیکھیے ایسا نظر آ رہا ہے امریکن اگر نکل جائیں گے افغانستان سے تو پھر کابل اور دہلی کو ہینڈل کرنا کوئی مسئلہ ہمارے لیے نہیں ہے. ہمارے لیے پرابلم امریکنز ہے, فورن فورسز, نیٹو اور امریکن اور بلیک واٹرز جو وہاں بیٹھے ہوئے جن کے سائے تلے یہ جنگ لڑی جا رہی ہے. سو آئندہ پاک فوج کی جو پالیسیز ہیں اس میں سب سے امپورٹنٹ ایسپیکٹ یہی ہوگا کہ آپ یہ فیصلہ کرنا پڑے گا پاکستان آرمی کو, پوری حکومت کو سمجھانا پڑے گا, پاکستان حکومت کو ایڈوائز کرنا پڑے گا, فورن پالیسی پہ ایڈوائز کرنا پڑے گا کہ امریکنز کو افغانستان میں رکھنا ہے یا نکالنا ہے. یہ سب سے بڑا فیصلہ یہ کرنا ہے. اگر امریکنز کو نکالنا ہے تو ڈپلومیسی سے نکالنا ہے یا مار کے نکالنا ہے, پھر یہ فیصلہ کرنا پڑے گا. اور اگر مار کے نکالنا ہے تو اس کے لیے کیا اسٹریٹجی ہوگی, وہی افغانستان والی اسٹریٹجی اپلائی کریں گے جو پہلے آپ نے سوویٹس کے خلاف استعمال کی تھی, یا کوئی نئی اسٹریٹجی بلڈ کریں گے آپ. کیونکہ TTP کو شکست دینے کا اور کوئی طریقہ نہیں ہے. تحریک طالبان پاکستان کو ملک کے اندر تو آپ سزا دے سکتے ہیں, مار سکتے ہیں, لیکن جب وہ افغانستان چلے جائیں گے تو پھر آپ کیا کریں گے. تو یہ آرمی چیف کو یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کہ اگر ہم بارڈر کراس کر کے جا کے کنر میں اور بیسز میں ان کو ہوائیں ہٹ کر کے واپس آتے ہیں, کیا ہم یہ کریں یا نہ کریں. ایک بہت بڑا فیصلہ ہوگا یہ, کیونکہ بات یہی ہے جیسے ہم نے عرض کی کہ اب اگلے سپہ سالار کے لیے یہ زندگی اور موت کا مسئلہ اس کی ذات کا بھی ہے, پاکستانی قوم کا بھی ہے, پاک فوج کے لیے بھی ہے. اٹس اے میک اینڈ بریک ٹائم فار اس. اگر اس سپہ سالار نے غلطی کی ہم ٹوٹ جائیں گے, اگر اس نے صحیح فیصلے کیے ہم اس طوفان سے بھی نکلیں گے, ایک عظیم الشان طاقت بن کے بھی نکلیں گے. سو جو بھی سپہ سالار آئے گا اس کو ہم پہلے تو یہ میسج دے دیں کہ ہم انشاءاللہ پوری پاکستانی قوم اس کے ساتھ کھڑی ہوگی, چاہے کوئی بھی آتا ہے. آپ نے بہت سارے نام لیے, سارے پاک فوج کے اعلیٰ اچھے افسر ہیں اور ان کے پورا تعاون ہمارا, پوری دعائیں, پوری مدد. میں ظاہر احمد صاحب آپ کے سامنے وہ لسٹ پیش کرنا چاہتی ہوں جو سینیورٹی گراؤنڈز پر ہے, اور اس میں سے لیٹس ہیو اے لک ایٹ دا ون کہ ہو وڈ بی دا رائٹ چیف آف آرمی اسٹاف. ہمارے پاس سینیورٹی وائز جو پہلے نمبر پر ہے وہ جنرل ہارون اسلم صاحب ہیں, دوسرے نمبر پر جناب جنرل رشد صاحب نظر آ رہے ہیں, تیسرے نمبر پر جناب لیفٹیننٹ جنرل راحیل شریف صاحب نظر آ رہے ہیں, اور چوتھے نمبر پر جناب جنرل طارق خان صاحب ہیں. یہ وہ سینیورٹی لسٹ ہے. تو ان میں سے آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہو از دا رائٹ پرسن, کون صحیح سپہ سالار ہے اس وقت پاکستان فوج کے لیے؟ دیکھیے آپ کو یہ سارے بہت اچھے آفیسرز ہیں, آل آف دیم, اور ماشاءاللہ پوری پاک فوج نے ماشاءاللہ ان کو گروم کر کے یہاں تک پہنچایا ہے. آل آف دیم آر گڈ آفیسرز, اور اسی لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ جو بھی ان میں سے آ جائے, پوری پاکستانی قوم اور ہم ذاتی طور پر بھی اسے کہتے ہیں کہ وی ول آفر ہم فل سپورٹ. لیکن کام یہ کرنا ہے کہ پہلے آپ نے اس جنگ کو ختم کرنا ہے, ٹرمینیٹ کرنا ہے, فوری ختم کرنا ہے اور جیتنا بھی ہے. وی ڈونٹ ہیو ٹو سرینڈر آبویسلی. سو بات یہ ہم یہی سے کنٹینیو کریں گے زیادہ حامد صاحب اپنی کنورسیشن کو. یہاں وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا. ناظرین اسٹے ود اس, ویل بی رائٹ بیک آفٹر ا شارٹ بریک.
वेलकम बैक नाज़रीन। हम बात कर रहे हैं कि जो इस वक्त पाक फौज के दो मेजर ओहदों की अपॉइंटमेंट हमारे सामने नजर आ रही है, अगले चंद हफ्तों में हमें नजर आएगी। उसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं और चेयरमैन ऑफ JCSC की अपॉइंटमेंट हमारे सामने नजर आती है। अब ये वो दो ओहदे हैं जो कि पाकिस्तान की फौज के लिए इंतहाई अहम रोल प्ले करेंगे, न सिर्फ पाकिस्तान फौज के लिए बल्कि इंटायर पाकिस्तान के लिए। इन दो ओहदों पर आने वाली पर्सनैलिटीज की डिसीजन मेकिंग जो है वो काफी अकाउंटेबिलिटी रखेगी, काफी उसमें जो है वेट नजर आना चाहिए हमें आने वाले दिनों में। जाहिद हामिद साहब, जो आपको मैंने लिस्ट बताई सीनियरिटी लिस्ट पे, उसमें हमें जनरल हारून असलम साहब हैं, जनरल रशद साहब हैं, जनरल राहिल शरीफ साहब हैं, जनरल तारिक खान साहब हैं। अब ये तो सीनियरिटी ग्राउंड्स पे ये लिस्ट आ रही है, लेकिन जब नवाज शरीफ साहब की अगर आप उनकी सोच को सामने लाएं तो इनमें से कौन सा ऐसा जनरल है जो नवाज शरीफ साहब को अपने सिलेक्टिव क्राइटेरिया में पूरा उतरता हुआ नजर आएगा? देखिए, नवाज शरीफ का पास्ट बैकग्राउंड अगर आप देखें तो वो पास्ट बैकग्राउंड इनका ना मेरिट देखता है ना सीनियरिटी देखता है, वो लॉयल्टी देखता है। और ये चारों अफसर इनमें से या पांचों अफसर जो भी फ्रंट लिस्ट में है, इनमें से कोई भी अभी तक उनकी लॉयल्टी लिस्ट पर क्राइटेरिया पे पूरा नहीं उतरा। अगर पूरा उतर चुका होता तो वो अनाउंस कर चुके होते। बात यह है कि ये पांचों प्रोफेशनल पाक आर्मी ऑफिसर्स हैं। इन पांचों की लॉयल्टी पहले पाकिस्तान के साथ है, उसके बाद आर्मी के साथ है, और ये जो पाकिस्तान और आर्मी के मफाद में बेहतर होगा वो करेंगे। इनमें से कोई भी नवाज शरीफ का जाती मुलाजिम नहीं है और इन सब की लॉयल्टी पाकिस्तान के साथ होगी। और चूंकि इस किस्म की गारंटी नवाज शरीफ साहब को अभी तक नहीं मिली किसी ऑफिसर की तरफ से कि भाई मैं जाती खिदमतगार हो जाऊंगा, आपको जाहिर है कोई भी नहीं होगा, अल्टीमेटली इनको इन्हीं अच्छे ऑफिसर्स में से कोई एक पिक करना होगा जिसकी लॉयल्टी पाकिस्तान के लिए, तो वो इसीलिए डिले कर रहे हैं। बट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये नहीं है कि नवाज शरीफ किसको पिक करता है, जैसे हमने कहा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जो जिसको पिक करते हैं वो क्या करता है। बिकॉज एवरी ऑफिसर जो प्रोफेशनल पाकिस्तान आर्मी ऑफिसर इस मकाम पे पहुंचा हुआ है वो ये रियलाइज करता है कि हमको अफगानिस्तान की तरफ से आने वाली इस जंग को अब खत्म करना है और इसको जीतना भी है, और हम इसमें सरेंडर नहीं कर सकते। सिंपल सा ऑप्शन है, वी कैन नॉट अफोर्ड टू लूज एंड वी कैन नॉट अफोर्ड टू प्रोलॉन्ग दिस वॉर। हम ये नहीं कर सकते कि मजीद 6 साल 5 साल इस जंग को इसी तरह चलाएं जैसे 2001 से चल रही है। सो इट है एवरी ऑफिसर अंडरस्टैंड दिस, और उसको करने के लिए क्या करना है वो बात हमने आपको पहले बताई कि ये बात बिल्कुल तय बात है कि जब तक अफगानिस्तान में फॉरेन फोर्सेस मौजूद हैं ये जंग खत्म नहीं होगी। अगर आप फॉरेन फोर्सेस को निकाल दें तो उस वक्त फिर आप इंडिया को भी खत्म कर सकते हैं, TTP को भी खत्म कर सकते हैं, इंडियन कॉन्सुलेट्स को भी खत्म कर सकते हैं। दैट्स नॉट अ प्रॉब्लम। सो फर्स्ट प्रायोरिटी ऑफ पाकिस्तान फॉरेन पॉलिसी इज नॉट द मिलिट्री पॉलिसी। द फॉरेन पॉलिसी नाउ शुड बी अ फॉरेन मिनिस्टर आप लगाएं, आप साथ आर्मी चीफ लगाएं, चेयरमैन जॉइंट चीफ लगाएं, मिलकर बिठाएं प्राइम मिनिस्टर और गवर्नमेंट और कैबिनेट के साथ, और ये फैसला करें कि फॉरेन फोर्सेस को हमने अफगानिस्तान में रखना है या निकालना है। और अगर निकालने का फैसला रखते हैं तो फिर मारे जाएंगे। लेकिन आप जो कह रहे हैं, ये जो हमारे सामने लिस्ट है और ये जो नाम सामने है, इनकी अगर आप पर्सनालिटी को एनालाइज करें और हमें फिर नवाज शरीफ साहब का बैकग्राउंड हमारे सामने है, जो उनकी एक मुहाज़ाराई नजर आती रही है हमें, जनरल असलम बेग हो गए, आसिफ नवाज ले लें, जनरल करामत से उन्होंने जो है खुद रिजाइन ले लिया था, फिर उनको जनरल परवेज मुशर्रफ को बुलाते हैं आउट ऑफ टर्न ये सोचकर कि वो उनके अंडर रहेंगे, तो जनरल परवेज मुशर्रफ उनको ही फारिग कर देते हैं। तो अब एक जो साइकोलॉजिकल इफेक्ट है नवाज शरीफ साहब के साथ कि आर्मी चीफ से उनको एक थ्रेट फील होगा कि वो उनको जो है वाइंड अप कर सकते हैं। तो इस बैकग्राउंड को देखते हुए आपके ख्याल में नवाज शरीफ साहब जो है क्या किसी आउट ऑफ टर्न को ला सकते हैं? क्या अब पॉसिबल है कि वो किसी आउट ऑफ टर्न को अपने लॉयल्टी के ग्राउंड पर जो है ला सके? देखिए, अगेन पॉलिटिकल लीडरशिप के सामने ये मिसाल भी मौजूद है कि जब आउट ऑफ टर्न अपनी पर्सनल लॉयल्टी के बुनियाद पर आप किसी को लाते हैं तो वो आपके साथ क्या असर करता है, तो वो भी कोई गारंटी नहीं है। भुट्टो ने 6 आदमियों को बाईपास करके जनरल ज़िया को लाया था, जनरल ज़िया ने उनको फांसी टांग दिया। मुशर्रफ को इन्होंने कई लोगों को बाईपास करके लाया था, मुशर्रफ ने इनके साथ क्या किया। सो द पॉइंट इज कि नवाज शरीफ इज इन अ वेरी डिफिकल्ट सिचुएशन। इसको सिर्फ सबसे बड़ी गारंटी कि आर्मी की लॉयल्टी इनको मिलती रहे वो ये है कि आप पाकिस्तान से प्यार करें, आप पाकिस्तान आर्मी को रिस्पेक्ट दें, आप पाकिस्तान के नेशनल इंटरेस्ट का ध्यान रखें, आप पाकिस्तान की आइडियोलॉजी, पाकिस्तान के जोग्राफिया के तहफ्फुज करें। ये गारंटी है। अगर आप ये काम करेंगे तो आपको कभी आर्मी से खतरा महसूस नहीं होगा। अगर आप ऐसी और आप उस तरह की हरकतें ना करें कि फौज के अंदर बगावत बर्पा करने की कोशिश करें ना। जब मुशर्रफ वाला कू हुआ था उस वक्त हम आपको बताएं, इन्होंने जो जनरल ज़ियाउद्दीन को अपॉइंट कर दिया, जो DG ISI थे, उसको आर्मी चीफ बना दिया। ऐसी हिमाकत की कि आर्मी में, पाकिस्तान आर्मी में एक वक्त में 2 आर्मी चीफ बन गए। एक आर्मी चीफ हवा में था, एक आर्मी चीफ इस्लामाबाद में था। एक आर्मी चीफ अपने जो कोर कमांडर उसके साथी थे उनको हुक्म दे रहा था कि जाके इस्लामाबाद को टेक ओवर कर लो। दूसरा आर्मी चीफ जिसको नया अपॉइंट किया था वो अपने कोर कमांडर से कह रहा था कि तुम आके इस्लामाबाद को टेक ओवर कर लो। पाकिस्तान आर्मी 2 धड़ों में तकसीम हो गई। ऑफिसर्स एक दूसरे के ऊपर राइफलें लेके खड़े हुए थे। अस्तगफिरुल्लाह नज़ीम, ये दुश्मन नहीं कर सका हमारे साथ कभी, पाक फौज को इस तरह डिवाइड नहीं कर सका जो नवाज शरीफ साहब ने अपनी हिमाकत में कर दिया हमारे साथ।
تو और अगर उन्होंने क्या नवाज शरीफ साहब ने कोई सबक भी लर्न किया है, कुछ लेसन लर्न किया है? यही बात है कि इनको अब सबक सीख लेना चाहिए। पाकिस्तान आर्मी के अंदर साजिश करके आप अपनी पसंद का जर्नैल, रूल्स एंड वायलेशंस को सब कुछ ब्रेक करके खुफिया तरीके से आप इस तरीके से आर्मी चीफ नहीं अपॉइंट कर सकते। आप करोगे फौज तकसीम हो जाएगी, फौज में झड़प हो जाएगी। और अलमिया क्या है नवाज शरीफ साहब का इस वक्त, उस वक्त तो पीस टाइम था, उस वक्त ना टीटीपी की जंग हो रही थी, ना बीएलए थी, ना इंडिया हमले कर रहा था, अमन का दौर था। जब ये सब कर गए, पाक फौज के दरमियान आपस में इख्तलाफ हो गया, फिर भी बचत हो गई। अब बचत नहीं होगी। अल्लाह ना करे इन्होंने पाक फौज के अंदर इख्तलाफ डाल दिया, इस तरीके से कोई साजिश करके अपनी पसंद का आदमी लगाने की कोशिश की, फौज में गुस्सा फैल गया, फौज के अंदर झड़प हो गई आपस में। अस्तगफिरुल्लाह, नवाज शरीफ खुद नहीं बचेगा, फांसी टंग जाएगा अगले दिन, क्योंकि इंडिया इधर से हमला करेगा, टीटीपी इधर से आएगी, इनको मुल्क को संभालने वाला कोई नहीं बचेगा। सबसे बड़ी दुश्मनी अगर ये मुल्क के साथ इस वक्त कर सकते हैं, वो ये कर सकते हैं कि फौज के अंदर तफरका पैदा कर दे या कौम और फौज में इख्तलाफ डाल दे। इनको पिछली गलती से सबक सीखना चाहिए। ये 97-98 नहीं है कि पीस टाइम था, इन्होंने मुशर्रफ वाला कू कर दिया, बैकफायर भी हो गया, तो चलो कम से कम मुल्क तो तबाह नहीं हुआ। अब अल्लाह ना करे मुल्क भी मारा जाएगा। आपने कहा जाहिद हामिद साहब अभी के फौज और कौम के दरमियान जो गैप है उसको कम करना चाहिए, तो ये जो कम्युनिकेशन गैप रहा है फौज और कौम के दरमियान, इसको आने वाला नया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है वो कैसे इसको फिलअप कर सकता है? देखिए बात ये है कि हमेशा से ये बहुत इंपॉर्टेंट बात, आज के दौर में सबसे बड़ी जंगें मीडिया और इंफॉर्मेशन वॉर पे लड़ी जाती है, प्रोपेगेंडा पे लड़ी जाती है। और ये आर्मी की हमने सबसे बड़ी कमजोरी जो देखी है पिछले 8-10 साल में, वो यही देखी है प्रोपेगेंडे के महाज पे। क्योंकि आर्मी के पास अपना कोई टेलीविजन चैनल है नहीं, वरना हर मुल्क में अक्सर होता है कि फौजें अपना टीवी चैनल चलाती हैं, आर्मी के पास है नहीं। आईएसपीआर का मैंडेट ही बहुत छोटा सा है। और जो पाकिस्तान आर्मी अचानक जो 10, 15, 50, 60 टेलीविजन चैनल खुल गए, जिसके अंदर दुश्मन की इन्वेस्टमेंट भी हो गई, हॉस्टाइल मीडिया एंकर्स भी पाकिस्तान में आ गए, और फिर मुल्क हालत जंग में चला गया। ये सब में हमने देखा कि पाकिस्तान आर्मी को सबसे ज्यादा मार जो पड़ी है वो मीडिया से पड़ी है, और अपने मीडिया से पड़ी है। प्रोपेगेंडा की, चाहे वो लाल मस्जिद का इशू हो, इन्होंने मार खाई, अकबर बुगटी का इशू हो, सारा प्रोपेगेंडा बन गया कि पाकिस्तान आर्मी ने अकबर बुगटी को कत्ल किया, हालांकि उसने खुदकुशी की थी, कोई कत्ल ही नहीं किया। इसी तरीके से जो पाकिस्तान आर्मी ऑपरेशन करती रही, प्रोपेगेंडा चलता रहा कि आर्मी अपने लोगों के खिलाफ ऑपरेशन कर रही है। अब पता लगा सबको कि ये टीटीपी तो इंडियन फंडेड ऑर्गेनाइजेशन थी, अपने लोग तो थे ही नहीं। लेकिन पिछले 7-8 साल तो ये प्रोपेगेंडा होता रहा ना। पाकिस्तान आर्मी में ऐसे फतवे जारी कर दिए मौलवियों ने कि कहा कि पाकिस्तान आर्मी ऑफिसर जवान जो शहीद हो रहे हैं उनकी नमाज जनाजा नहीं पढ़ी जाएगी। ये सब प्रोपेगेंडा था और ये मीडिया के जरिए होता रहा, और पाकिस्तान आर्मी इसका जवाब नहीं दे पा रही थी। तो लिहाजा अगले आर्मी चीफ तो के लिए आपके मुताबिक क्या मीडिया ने आजादी सहाफत का नाजायज फायदा उठाया? मीडिया के एक बहुत बड़े सेक्शन ने आजादी सहाफत का नाम इस्तेमाल करके मुल्क से बगावत बर्पा की। कोई शुबे की बात नहीं है, पूरी जिम्मेदारी से मैं आपसे कह रहा हूं। हमने सुप्रीम कोर्ट में केसेस दायर किए उन गद्दारों के खिलाफ सबूत के साथ। अब ये काम सुप्रीम कोर्ट का है, हम और कहां जाएंगे, और कौन सा फोरम है मुल्क में। और ये काम हम अगले सिपहसालार की बहुत भारी जिम्मेदारी बनेगी कि वो सुप्रीम कोर्ट को और गवर्नमेंट को कम से कम मजबूर करे इस बात के ऊपर कि ये गद्दारी के केसेस जो मीडिया के खिलाफ हैं इनको सुना जाए। कोई फौज अपने दायरे इख्तियार से बाहर काम ना करे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट को तो ये कह सकती है ना कि कम से कम केस सुनो तो सही। ये करना पड़ेगा, क्योंकि फौज ने, देखिए फौज ने पिछले कई सालों में मेमो का स्कैंडल भी हुआ, जनरल पाशा गए, इन्वेस्टिगेट किया, उन्होंने पता लगा लिया कि मेमो का स्कैंडल एक स्कैंडल है और बाकायदा मुल्क के खिलाफ साजिश की गई, ये जरदारी हुकूमत की तरफ से की गई, हुसैन हक्कानी उसमें शामिल था। ये सारी बातें प्रूव हो गई और सुप्रीम कोर्ट में। लेकिन आईएसआई और आर्मी चीफ ने क्या किया, खुद कोई एक्शन नहीं लिया। इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में जवाब दाखिल कराया, सुप्रीम कोर्ट के एक सवाल के जवाब में, और सुप्रीम कोर्ट से कहा कि आप फैसला करें कि मेमो पे क्या करना है। अगर फैसला मेमो पे नहीं हुआ तो इसमें आर्मी चीफ या डीजी आईएसआई का कसूर तो नहीं है, अदालत ने काम नहीं किया। अगले आर्मी चीफ को ये कहना पड़ेगा, सुप्रीम कोर्ट से भी और हुकूमत से भी, अगले चीफ जस्टिस से कहना पड़ेगा कि आप ये सारे पेंडिंग केसेस जिनका ताल्लुक मुल्क की सलामती से है, चाहे वो दहशतगर्दी के हो, चाहे वो सजाए मौत देने के हो, चाहे वो मेमो के हो, चाहे वो मीडिया की गद्दारी के हो, इन सारे केसेस पर मेरिट पर सुनकर कानून के मुताबिक फैसला दे। ये करना पड़ेगा। जनरल कियानी ने ये नहीं किया, उसकी वजह से बहुत भारी नुकसान हुआ मुल्क को, कौम को, क्योंकि इन्होंने अदलिया को खुला छोड़ दिया, सियासत को खुला छोड़ दिया। खुला नहीं छोड़ना चाहिए था, ये गलती हुई। मुताबिक क्या आने वाले नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को जो है मीडिया के थ्रू एक कम्युनिकेशन टनल भी ओपन रखना चाहिए अवाम के साथ? मीडिया तो आज जितना आजाद है, वो तो आजादगी क्या, वो तो आवारगी की भी हुदूद पार कर गया है। ना शर्म है, ना लिहाज है, ना अदब है, ना हया है, ना कुछ भी बाकी नहीं बचा मीडिया के हवाले से तो आज जो है। लेकिन बात यही है कि इंफॉर्मेशन वॉर के लिहाज से हम तो बड़ा स्ट्रांगली इस बात को प्रमोट करते हैं कि पाकिस्तान आर्मी को अपना चैनल खोलना चाहिए खुद, ताकि जो पॉइंट ऑफ व्यू आर्मी का इससे आए, पता लगे लोगों को क्या बात है। अपना रेडियो चैनल हो, अपना टीवी चैनल हो, 60 चैनल खुल सकते हैं, तो एक पाक फौज का चैनल भी हो सकता है ना।
لیکن بات اصل میں یہ ہے کہ جو باقی میڈیا پاکستان کا ہے اس کو بھی ریگولیٹ کرنے کی ضرورت ہے. پاکستان کے آئین, کانسٹیٹیوشن اور پیمرا ایکٹ کے مطابق ہمارے میڈیا کو آج کوئی the only unregulated institutions in پاکستان, آج ہر ادارہ ریگولیٹ ہوتا ہے. پاکستان آرمی میں بھی اکاؤنٹیبلٹی ہے, سپریم کورٹ میں بھی اکاؤنٹیبلٹی, جوڈیشری میں اکاؤنٹیبلٹی ہے. اگر اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے تو میڈیا کی نہیں ہے. تو یہ فورتھ جنریشن وار تقریباً 50% میڈیا کے ذریعے لڑی جاتی ہے. انفارمیشن, پروپیگنڈا, ڈس انفارمیشن, سائیوپس, سارا کام ہی میڈیا کا ہے. اگلا سپہ سالار اگر پاکستانی میڈیا کو ریگولیٹ نہیں کرے گا قانون کے مطابق, میں یہ نہیں کہہ رہا مارشل لا لگا دے, چینل بند کر دے, قانون کے مطابق, پیمرا کے مطابق ریگولیٹ نہیں کرے گا, جیسے ہم نے بات کی, ہم جنگ ہار جائیں گے. یہ فورتھ جنریشن وار ہے. دس ہیز ٹو بی انڈرسٹوڈ. پوری قوم کو بتانا پڑے گا کہ ہم کنوینشنل جنگ نہیں لڑ رہے, ہم ایٹمی جنگ نہیں لڑ رہے, ہم پروپیگنڈے کی جنگ لڑ رہے ہیں, ہم فورتھ جنریشن جنگ لڑ رہے ہیں, ہم اربن ڈی سینٹرلائز اسیمیٹرک جنگ لڑ رہے ہیں جو شہروں میں لڑی جا رہی ہے. اور جب آپ پاک فوج کو ڈپلوائے کرتے ہیں تو پھر آپ کو سمجھنا پڑے گا کہ جوڈیشل سسٹم بھی وہاں سول جوڈیشل سسٹم اپلائی نہیں ہو سکتا. آرمی آپریشن کر رہی ہے, آرمی دہشت گردوں سے لڑ رہی ہے, آرمی پکڑ کر لا رہی ہے, پھر اس کے بعد چیف جسٹس یا ہائی کورٹ کا چیف جسٹس یا کوئی جج کہتا ہے کہ ان سارے دہشت گردوں کو میرے حوالے کر دو کیونکہ میں ان کو 1860 کے قانون کے مطابق فیصلہ کروں گا. ایسا نہیں ہو سکتا. اٹ کی ناٹ ہیپن. یہ ہوتا رہا جنرل کیانی کے دور میں. اگلے سپہ سالار کو یہ روکنا پڑے گا, اس کو یہ آیات و عدالتوں سے کہنا پڑے گا کہ تم فیصلے سناؤ. اگر فیصلے نہیں سناتے ہو پھر فوجی عدالتیں بنا کے ان کو چونکہ جب آرمی لڑ رہی ہے تو پھر عدالت بھی فوج کی ہوگی, پھر سول عدالت, پولیس, تھانہ, کچہری, ایس ایچ او اور یہ سارے جو پروسیکیوٹر جنرل ہیں ان کے بس کا کھیل نہیں ہے کہ ان دہشت گردوں کو سزا دے. تو یہ سارے معاملات ہیں جو اگلے سپہ سالار کو فوری کرنے ہوں گے, چاہے وہ کوئی بھی آئے. تو زاہد احمد صاحب, ہم اگر ایک اور ایسپیکٹ کو اینالائز کریں, جو جنرل کیانی ہے وہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز کے ساتھ حمایت میں رہے. ایک ڈیموکریٹک گورنمنٹ نے ہینڈ اوور کیا دوسری ڈیموکریٹک گورنمنٹ کو, ہمیں جنرل کیانی اس کے حق میں نظر آئے. جو آنے والا نیا ہمارا چیف ہوگا, نیا سپہ سالار ہوگا, آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس جمہوریت کی ڈائمینشن میں اس کی کس قسم کی انکلینیشن ہوگی؟ دیکھیے, اگر جمہوریت قانون, آئین اور اپنے حلف کے مطابق چلے تو آرمی کو کوئی پرابلم نہیں. لیکن اگر جمہوریت میں میمو لکھے جا رہے ہوں تو پھر آرمی چیف کیا کرے؟ اب مجھے بتائیے, اگر میمو کا فیصلہ ہو جاتا, سپریم کورٹ کہتی کہ ہاں واقعی زرداری گورنمنٹ جو ہے اس نے میمو لکھا ہے, وہ انوالوڈ ہے اور اس میں زرداری رسپانسبل ہے, حسین حقانی رسپانسبل ہے, تو اس صورت میں پاکستان کا آئین کیا کہتا ہے کہ جب صدر پاکستان اور سفیر پاکستان ملک کے خلاف ایک جنگ کروانے کے لیے خفیہ میمو لکھتے ہیں, اس وقت آرمی چیف کیا کرے؟ اگر اس طرح کے کوئی واقعات نواز شریف صاحب نے کیے تو پھر ظاہر ہے ان کو بھی خطرہ ہے, ان کی حکومت کو بھی خطرہ ہے. لیکن اگر یہ قانون قاعدے کے مطابق چلیں گے تو مجھے کوئی وجہ نظر نہیں آتی کہ آرمی کیوں بلا وجہ دخل دے گی سیاست میں. کیوں آرمی کو کوئی شوق نہیں ہے سیاست میں دخل دینے کا. یہ بالکل پاگل نہیں ہے وہ لوگ. ان کا آلریڈی دے ہیو گاٹ وار ایٹ ہینڈ. ان کو جنگیں لڑنی ہے, مشرق سے خطرہ ہے, مغرب سے خطرہ ہے, امریکنز کو نکالنا ہے, شہداء آ رہے ہیں, کیجولٹیز ہو رہی ہیں, ملک کے اندر ایک حالت جنگ پھیلی ہوئی ہے, جگہ جگہ آگ لگی ہوئی ہے. فوج کو کیا پڑی ہے کہ سیاست میں دخل دے؟ اگر سیاستدان ٹھیک کام کریں تب. ٹھیک, تو ہمیں جنرل کیانی جو ہے ہمیں سوات میں, مالاکنڈ میں, جنوبی وزیرستان میں آپریشن ہوتے ہوئے نظر آئے ان کے دور میں. اب جو آنے والا نیا سپہ سالار ہوگا اس کو آپ کیا مشورہ دیں گے؟ جو طالبان, تحریک طالبان پاکستان کی سچویشن نظر آ رہی ہے, ہمیں مذاکرات کی بات ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے, آپ کیا مشورہ دیں گے کہ مذاکرات کو کس حد تک بڑھانا چاہیے؟ اور پھر جو ملٹری آپریشن ہے وزیرستان, جنوبی وزیرستان کو لے لیں, اس میں کیا ملٹری آپریشن کے آپشن کو رکھنا چاہیے؟ اوپن مذاکرات کی بات کس حد تک لے کے جانا چاہیے؟ میں نے عرض کیا نا کہ سب سے پہلے جو نیشنل سیکورٹی کا معاملہ ہے یہ سویلین حکومت کے لوگ تو نہیں سمجھتے. یہ آپ کو جب آپ نے عدلیہ کے بارے میں کوئی فیصلہ کرنا ہے تو آپ عدالتوں سے پوچھیں گے نا, چیف جسٹس سے پوچھیں گے. جب ملک کے دفاع کا معاملہ ہے تو آپ سپہ سالار سے پوچھیں, آرمی نیوی چیف, ایئر چیف کو, چیئرمین جوائنٹ چیف کو بٹھا کے پوچھیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے, کیونکہ جن کا کام ہے یہ. ٹھیک, تو مجھے یقین ہے اس بات کا کہ اگلے سپہ سالار کو فوری طور پر جو مشورہ دینا چاہیے حکومت وقت کو, وہ یہ دینا چاہیے کہ افغان پالیسی ڈیسائیڈ کریں. پہلے یہ فیصلہ کریں کہ افغانستان میں امریکیوں کو رکھنا ہے یا امریکیوں کو نکالنا ہے. اس کے بغیر کچھ بھی نہیں ہو سکتا, کیونکہ اگر آپ نے امریکیوں کو رکھنا تو اس کا مطلب ہے نیٹو کی سپلائیز بھی کھلی رہیں گی, وہ اوپر سے آپ پہ جاتے بھی رہیں گے. ان سپلائیز میں آج سپریم کورٹ بات کر رہی ہے 19,000 کنٹینر نیٹو کے جو آئے تھے وہ کدھر چلے گئے؟ تو وہ کنٹینرز آتے رہیں گے, وہ کنٹینرز گم ہوتے رہیں گے پاکستان میں, اسلحہ تقسیم ہوتا رہے گا پاکستان میں. آج کیوں کراچی بدمنی کیس میں آپ نیٹو کے کنٹینرز کی بات کر رہے ہیں؟ کیونکہ آپ جب تک سپلائی کھول کے رکھیں گے یہ کیسز ہوتے رہیں گے. اور بات یہی آپ کو فیصلہ کرنا ہے کہ پاکستان کی سلامتی ضروری ہے یا امریکہ کی سلامتی ضروری ہے افغانستان میں. امریکہ کا بیڑا غرق کرنا پڑے گا. I'm saying this openly. امریکہ کو نکالنا پڑے گا, نہیں نکلتا تو اس کو دفن کرنا پڑے گا یا کھینچ کے نکالنا پڑے گا. We cannot leave America inside Afghanistan. حامد صاحب, اگر پریکٹیکل گراؤنڈز پر دیکھا جائے تو کیا پاکستان کے لیے پاسبل ہے
अमेरिका को निकालना। मुझे आप ये बताइए, क्या तालिबान के लिए पॉसिबल था अमेरिका को शिकस्त देना? उन्होंने कैसे शिकस्त दे दी? अमेरिका में रह का गया है, मुझे बताइए। वो तो तनख्वाहें नहीं दे सकते। अभी 2 महीने पहले उनकी हुकूमत के 10 लाख बंदे बगैर तनख्वाह के घर बैठे हुए थे। लेकिन सैयद अहमद साहब, सवाल तो फिर यही पैदा होता है कि फिर हमारी हुकूमत जब अपने मुल्क से नहीं निकाल पाई तहरीक तालिबान पाकिस्तान जैसे तालिबानों को, तो वो अफगानिस्तान में मौजूद अमरीकी फौज को, जहां आर्मी अफगानिस्तान में मौजूद तालिबानों को कैसे हैंडल कर पाई? जहां आपने आर्मी को फ्री हैंड दिया है, वहां से हमने तालिबान को निकाल दिया है। प्रॉब्लम उस वक्त होती है कि जब आप आर्मी को काम नहीं करने देते। आर्मी को आपने सवात में फ्री हैंड दिया। प्राइम मिनिस्टर गिलानी थे उस वक्त, उन्होंने आके कहा कि हमने आज आर्मी को सवात में बुला लिया, सवात में मार्शल लॉ लगा दिया गया। 2 महीने के अंदर तालिबान का पता ही नहीं लगा वो गए किधर। आज पूरी दुनिया की मिलिट्री एकेडमीज में पाकिस्तान आर्मी का ऑपरेशन पढ़ाया जाता है कि एंटी टेररिस्ट, एंटी काउंटर इंसर्जेंट ऑपरेशन कैसे किया जाता है। और जनरल हारून असलम, जिनका आपने नाम लिया, आपने सीनियरिटी लिस्ट में सबसे ऊपर है, वो उन कमांडोज में शामिल थे जो पहला ग्रुप लैंड किया था जाके पेओचार वैली में। उसमें जनरल हारून असलम मेजर जनरल खुद कमांड करते हुए पहुंचे थे और लीड किया था उन्होंने। तो बात यह है कि आप आर्मी को फ्री हैंड तो दें ना। फ्री हैंड कब दिया आपने? जब आर्मी काम करती है, जब सुप्रीम कोर्ट से नोटिस आ जाता है, हाई कोर्ट से नोटिस आ जाता है, मिसिंग पर्संस हो जाते हैं, आर्मी को आप रगड़ा देना शुरू कर देते हैं। आर्मी के बंदों को बुला के आप थ्रेट करते हैं कि हम तुम्हें जेल में डाल देंगे। वर्दी पहनी हुई आर्मी ऑफिसर, डीजीआईएसआई, डीजीएमआई, आर्मी चीफ पे पर्चे कटे हुए। काम कहां करने दे रहे हैं आर्मी को? आप काम करने दे तो फिर सवाल करें ना। जी ज़ैद अहमद साहब, हम यहीं से अपनी गुफ्तगू को कंटिन्यू करेंगे। नाज़रीन, स्टे विद अस, विल बी राइट बैक आफ्टर। वेलकम बैक नाज़रीन। हम बात कर रहे हैं कि इस वक्त जो हुकूमत के पास पाक फौज की 2 मेजर अपॉइंटमेंट्स के लिए सिर्फ चंद हफ्तों का वक्त रह गया है, उसमें हमारे सामने वो अपॉइंटमेंट्स कब सामने आएंगी और किस तरह की अपॉइंटमेंट्स होंगी, किन बुनियादों पर वो अपॉइंटमेंट्स की जाएंगी, क्या लॉयल्टी ग्राउंड्स पर होंगी वो अपॉइंटमेंट्स, क्या सीनियरिटी ग्राउंड्स पर होंगी, क्या फेवरेटिज्म पर होंगी, हम यही सब कुछ मालूम करना चाह रहे हैं। और फिर जो नए सिपहसालार हमारे सामने नजर आएंगे, उनको किस किस्म के चैलेंजेस का सामना होगा। हमारे सामने 2014 में नेटो इवैक्यूएशन भी सामने खड़ी है। उस चैलेंज को क्या कंपैटिबिलिटी से हैंडल करने वाला हमें सिपहसालार नजर आएगा अपॉइंट होता हुआ। ज़ाहिद अहमद साहब, हमें ये बताइएगा कि जो चैलेंजेस अब अगर हम देखें आने वाले नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के सामने मौजूद होंगे, उनमें 2014 में जो नेटो एलाइज की इवैक्यूएशन है अफगानिस्तान से, वो एक बड़ा मेजर जो है वहां पे फैक्टर उनके सामने होगा। तो क्या जनरल कयानी का जो एक्सपीरियंस रहा है, वो पिछले 6 साल से हैंडल करते आए हैं, उनको किसी किस्म के थिंक टैंक में शामिल हो जाना चाहिए और किसी किस्म की कोई एडिशनल हेल्प जो है वो ऑफर करनी चाहिए इस नए सिपहसालार को? देखिए, जनरल कयानी का बहुत एक्सपीरियंस है, इसमें कोई शुबा नहीं है कि जो कुछ इस खित्ते में होता रहा है, ही हैज बीन वेरी डायरेक्टली इन्वॉल्व। आईएसआई के चीफ भी रहे, फिर 6 साल आर्मी चीफ भी रहे। तो क्या उस एक्सपीरियंस को किसी तरह से यूटिलाइज नहीं करना चाहिए? बात ये है जो हम अर्ज कर रहे हैं ना कि जनरल कयानी ने जो पॉलिसी इख्तियार करके रखी पिछले 6 साल, और वो पॉलिसी जो थी कि सियासत में दखल नहीं देना, जुडिशरी में दखल नहीं देना, मीडिया में दखल नहीं देना, उनको करने देना जो वो कर रहे हैं और फौज सिर्फ प्रोफेशनल मैटर्स पे काम करे, वो अब वाज़े नजर आ रहा है कि उस पॉलिसी के नतीजे में आज पाकिस्तान तबाही के दहाने पर पहुंच गया। वो कानूनी तौर पर कॉन्स्टिट्यूशनली दुरुस्त है, ही वॉज नॉट रॉन्ग। वो जो उन्होंने हलफ लिया था, जो उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक, उसके मुताबिक बिल्कुल ठीक काम किया। मगर हम एक ऐसी गंदी जंग में हैं कि जो जंग इस जाहिरी कानून के मुताबिक नहीं लड़ी जा सकती। उनकी तमाम तरह सिंसियरिटी के बावजूद आज जो पाकिस्तान है, जब उन्होंने चार्ज लिया था और आज का जो पाकिस्तान है, हम आज तबाही के ज्यादा नजदीक खड़े हैं। तो हमें नजर आ गया कि इस मादर पिदर आजाद जमहूरियत को इस तरह खुला छोड़ देना पाकिस्तान का बेड़ा गर्क करवाएगा। और फौज ने दुनिया को दिखा दिया कि हम अलग रहते, हमने सियासत में नहीं दखल दिया। अब जो कुछ हुआ है ये सियासतदानों ने किया है, फौज ने नहीं किया, और ये बात तो जनरल कयानी ने साबित कर दी। तो उनकी सिंसियरिटी को मैं डाउट नहीं करता, लेकिन उनकी स्ट्रेटजी पे एतराज जरूर कर रहा हूं। वो उस वक्त भी, कई साल से मैं ये बात कह रहा हूं कि शेर अगर पंजा ना मारे तो धाड़े तो सही। ही शुड हैव बीन लाउडर, ही शुड हैव बीन मोर वोकल। और उनको वार्न करना चाहिए था खुल के कि सियासत हमारा बेड़ा गर्क कर रही है, जुडिशरी बेड़ा गर्क कर रही है, मीडिया बेड़ा गर्क कर रहा है, और मीडिया में जो दहशतगर्द करप्ट लोग पकड़े गए थे उनको कम से कम अदालतों के सामने लाके अदालत को मजबूर करते कि इनको सजाएं दें। अब वो सारे काम अगले सिपहसालार को करने होंगे लाजमी, वरना रियासत खत्म हो जाएगी, वरना वी लूज द वॉर, विल नॉट एग्जिस्ट। अगर मीडिया को आपने इसी तरह खुला छोड़ दिया, अगर इसी तरह दहशतगर्दों को सजाएं न मिलती रही जो पिछले 10 साल में नहीं मिल रही हैं, इसी तरह अगर पॉलिटिशियंस करप्ट रहे, फाइनेंशियल एम्बेजलमेंट होती रही, हेमरेज होता रहा, हमारी इकोनॉमी कोलैप्स होती रही, रियासत के दायरे बिकते रहे, आईएमएफ हमारी पॉलिसी चलाती रही, तो रियासत कहां बचेगी? फौज फिर किस रियासत का दिफा करेगी अगर रियासत ही ना बचे तो?
تو یہ جو ہمیں ایک اور چیلنج نظر آ رہا ہے، ہم دیکھ رہے ہیں کہ انڈیا کے الیکشن سر پر کھڑے ہیں، اور اس حوالے سے جو ہمیں ایل او سی پر ٹینشن نظر آ رہی ہے، جنوری سے اگر آپ اینالائز کریں تو ہمیں مستقل ایل او سی کی حالت بڑی کمپلیکیٹڈ نظر آ رہی ہے۔ امپورٹنٹ پوائنٹ اٹھا لیا، یہی بات ہم عرض کر رہے ہیں نا، اسی لیے سپہ سالار کو افغانستان والی جنگ جو کہ آسان جنگ ہے، اس کو فوری طور پہ ختم کرنا ہوگا، چاہے اس کے لیے روتھلیس ہونا پڑے، افغانستان میں جا کے ہٹ کرنا پڑے ٹی ٹی پی کو، امریکنز کو نکالنا پڑے، طالبان کے ساتھ دوستی، افغان طالبان سے دوستی کرنی پڑے کہ وہ جا کے ختم کرے۔ وی ول ہیو ٹو فنش دا وار ان افغانستان امیڈیٹلی۔ کیوں؟ اس لیے کہ انڈیا میں الیکشنز آ رہے ہیں، انڈیا میں الیکشنز میں چانسز ہے کہ بی جے پی میں نریندر مودی پرائم منسٹر بن جائے گا، اور نریندر مودی کو روکنے کے لیے کانگریس پارٹی اپنے ووٹ بینک کو موبلائز کرنے کے لیے پاکستان کے خلاف ایک زبردست خوفناک ریٹورک استعمال کر رہی ہے، کیونکہ پاکستان بکتا ہے وہاں پہ، پاکستان کے خلاف جو بولے گا اس کو ووٹ زیادہ ملیں گے، چاہے وہ کانگریس ہو یا نریندر مودی ہو۔ لیکن زید احمد صاحب، پاکستان کے الیکشن میں انڈیا نہیں بکتا، اب انڈیا میں کیوں پاکستان بکتا ہے الیکشن؟ دس از ہاؤ اٹ از۔ وہ متعصب، وہ زائنسٹ لوگ ہیں، وہ متعصب لوگ ہیں، اور دیکھیں ہم نے انڈیا کو قبول کیا ہوا ہے، ہماری حکومت نے، ہم کبھی نہیں کہتے کہ انڈیا پاکستان کا اٹوٹ انگ ہے، ہمارے لوگ نہیں کہتے، انڈیا کہتا ہے کہ پاکستان ہمارا اٹوٹ انگ ہے، ہم اس پاکستان کو ٹیک اوور کر لیں گے، پارٹیشن غلط ہوا تھا، واپس مل جانا چاہیے۔ یہ ساری بکواس تو ان کی طرف سے آتی ہے، اور ہماری طرف سے تو ہم نے، ہمارے پولیٹیشین نے کبھی، گورنمنٹ والے لوگوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم انڈیا کو ریکگنائز نہیں کرتے۔ ہمارے سارے لیڈرز، قائد اعظم سے لے کر آج تک جو اچھے لیڈرز ہیں، ایکنالج کرتے ہیں کہ انڈیا نے پاکستان کے وجود کو تسلیم نہیں کیا، اس لیے ان کے ہاں بکتا ہے یہ بات کہ پاکستان دشمنی، مسلمان دشمنی بکتی ہے۔ اگلے سپہ سالار کو فوری طور پر تیار رہنا پڑے گا، کیونکہ انڈیا سے جنگ آ رہی ہے، حالات جو خراب پچھلے کئی مہینوں سے لائن آف کنٹرول پہ جھڑپیں چل رہی ہیں۔ انڈیا کو پتا ہے کہ امریکنز اگر افغانستان سے نکل گئے اور پاکستان نے اگر ٹی ٹی پی والی جنگ کو ختم کر دیا تو پھر پاکستان کی ساری فوجیں انڈیا کے خلاف کھڑی ہو جائیں گی۔ انڈیا اس کا موقع نہیں دے گا آپ کو۔ انڈیا نے جو کولڈ سٹارٹ ملٹری ڈاکٹرن بنائی ہے، اس کا مطلب یہی ہے کہ پاکستان کے اندر اتنا کولیپس کر دو کہ پھر انڈین آرمی صرف موپنگ اپ آپریشن کے لیے اندر آئے، صرف ٹہلتی بھی اندر آ جائے، جس طرح ایسٹ پاکستان میں انہوں نے کیا تھا، پاکستان آرمی کو اتنا بکھیر دیا کہ اوپر سے آئے ہیلی کاپٹر سے ڈھاکہ پکڑ لیا بغیر لڑائی کے۔ وہ یہی کرنا چاہتے ہیں، لیکن لہٰذا اگلے سپہ سالار کو کئی محاذوں پہ لڑنا ہوگا۔ انڈیا کے خلاف بڑا اگریسو پوسچر رکھنا ہوگا پاکستان کے دفاع کے لیے افغانستان میں، پھر انٹرنل سیکیورٹی کے جتنے ایشو ہیں کراچی سے لے کے گلگت بلتستان تک، عرض کیا نا ہم آپ کو، یہ صاف بتا رہے ہیں پاکستان آرمی کا جو یہ سپہ سالار آ رہا ہے وہ یہ تیار ہو کر آئے، بیٹل آرمر پہن کر آئے کہ وہ میدان جنگ میں اتر رہا ہے، وہ یہ تیار ہو کر آئے کہ اگر تو اس نے اچھا پرفارم نہیں کیا تو اللہ نہ کرے یحییٰ خان کی طرح پوری تاریخ میں آئندہ اس کو گالیاں دی جائیں گی، اور اگر اس نے پاکستان کو اس کرائسس سے نکال دیا تو صلاح الدین ایوبی کی طرح یاد کیا جائے گا آنے والی تاریخ میں۔ یہ میک اینڈ بریک ٹائم ہے پاکستان کے لیے بھی، اگلے سپہ سالار کے لیے بھی۔ تو زاہد حامد صاحب، اگر پولیٹیکل لیڈرشپ کی جانب سے، جیسا کہ آپ نے بریک پہ جانے سے پہلے کہا کہ آرمی کو اگر فل اتھارٹی دی جائے اور آپریشن کی بھی اس کو اتھارٹی دی جائے، تو اس سینیریو میں آپ نئے آرمی چیف کو کیا مشورہ دیں گے کہ کیا وہ جا کر جنوبی وزیرستان میں آپریشن کرے، کس قسم کے سٹیپس وہ اس ٹیررزم کے خلاف؟ بات یہ ہے کہ جنوبی وزیرستان تو آلریڈی ہمارے پاس ہے، ہماری تھوڑی پرابلم جو امریکن پریشر ڈال رہے ہیں نارتھ وزیرستان پہ ڈال رہے ہیں۔ امریکنز کی خواہش یہ ہے جانے سے پہلے کہ پاکستان کا نارتھ وزیرستان میں ایک میجر ملٹری آپریشن کروائے جلال الدین حقانی کے خلاف۔ اب مجھے بتائیے، امریکن خود تو افغان طالبان سے نیگوشیٹ کر رہے ہیں، پیس ڈیلز کر رہے ہیں، بات چیت کر رہے ہیں، پاکستان کو کیوں چاہتے ہیں کہ ہم افغان طالبان سے جنگ کریں؟ وائی ڈو دے وانٹ دس؟ اس لیے کہ افغان طالبان پچھلے 10 سال پاکستان کے خلاف جنگ نہیں کرتے رہے، اور وہ ہمارے ہمسائے ہیں، وہ افغانستان کے شہری ہیں، باسی ہیں، انہوں نے رہنا ہی ادھر ہے، یو کانٹ چینج دا نیبرز۔ اور پاکستان اگر امریکن کی مدد بھی کرتا رہا ہے تو کم از کم ہم افغان طالبان کے خلاف جنگ نہیں کرتے رہے۔ ہمیں کیا ضرورت پڑی ہے کہ افغانستان کے اندر جا کے امریکیوں کی جنگ لڑے ہم؟ ہم نے ٹھیک ہے سپلائیز دی ہیں، نیٹو دیا، لیکن آئندہ ہم یہ حماقت ہمیں نہیں کرنی۔ تو امریکنز یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم نارتھ وزیرستان میں جلال الدین حقانی کے گروپ سے بھی جنگ لے لیں، تاکہ جلال الدین حقانی، افغان طالبان وہ بھی ہمارے خلاف ہو جائے، تاکہ امریکہ نکل جائے، اور طالبان جو پاکستان کے ساتھ ایک نرم گوشہ رکھتے ہیں وہ خراب ہو کے پاکستان آئندہ کی صدیوں تک، آنے والے وقتوں تک افغانستان کی جنگ میں گھس جائے، افغان طالبان پاکستان پہ بھی حملے کریں۔ تو دس از سم تھنگ دیٹ نیو آرمی چیف ول ہیو ٹو ویری سیریسلی انڈرسٹینڈ۔ یہ جنگ کیا نہیں بھی سمجھتے تھے جب بھی پچھلے 6 سال ہم نے نارتھ وزیرستان میں جلال الدین حقانی کے خلاف کوئی ملٹری آپریشن نہیں کیا۔ اگلے چیف پہ دباؤ آئے گا امریکنز کی طرف سے، اس کو یہاں بھی سٹینڈ لینا۔ بات ہم نے یہی کہی آپ سے کہ اصل چیز جو اس کو فیصلہ کرنا ہے کہ افغانستان کی جنگ کو ہم کس طرح ختم کریں، کیونکہ جب تک کہ آپ افغانستان کی جنگ کو ختم نہیں کرتے، اگر وہاں سول وار بھی ہوتی ہے، امریکن نکل جائیں، وہاں پشتونوں میں، تاجکوں میں، عزبوں کی سول وار ہوتی ہے، وہ ہمارا پرابلم نہیں ہے۔ سول وار پاکستان کے اندر دہشت گردی نہیں بھیجتی، وہ سول وار ہے، لوکل وار ہے افغانستان کے اندر، پہلے بھی ہوئی تھی جب طالبان تھے، ہمیں کوئی پرابلم نہیں تھی۔ ہماری پرابلم یہ ہے کہ افغانستان سے اندر جو جا رہی ہے اس روکے کے انڈیا حملے کریں۔
that is something will have to होना पड़ेगा, एग्रेसिव होना पड़ेगा, अफगानिस्तान के अंदर जाना पड़ेगा, चाहे खुद जाए या अफगान तालिबान को भेजे, लेकिन इस जंग को खत्म करना, इस जंग को अब हम लंबा नहीं कर सकते। इंडिया यहां तैयार बैठा हुआ है हम पर हमले करने के लिए। ठीक, ज़ैद हामिद साहब, एक और एस्पेक्ट जो है आपसे मालूम करना चाहूंगी कि कहा यह जाता है कि जो चेयरमैन JCSC की पोस्ट है वो सिर्फ बड़ी फौज को एडजस्ट करने के लिए बनाई गई है। अगर देखा जाए तो जनरल ज़िया के बाद ज्यादातर जो अपॉइंटमेंट्स हुई हैं इस पोस्ट पर वो बड़ी फौज से ही हुई हैं, तो इसमें किस हद तक हकीकत आपको नजर आती है? नहीं, नॉट ट्रू, बिकॉज वहां पे नेवल भी बहुत रहे, वहां पे एयरफोर्स वाले भी रहे, आर्मी ज्यादातर आर्मी के पास रहा है, क्योंकि आर्मी इज अ ह्यूज ऑर्गेनाइजेशन इटसेल्फ। वो और आर्मी चूंकि मुशर्रफ की हुकूमत रही है पिछले 11-12 साल, तो जाहिर है उनकी जरा जो सिंपैथीज थी वो भी आर्मी की तरफ ज्यादा थी, दे फील मोर कंफर्टेबल। लेकिन वो एक इंपॉर्टेंट पोस्ट है, उसका काम स्ट्रेटेजिक प्लान्स डिवीजन, हमारे न्यूक्लियर प्रोग्राम, हमारे सारे मिसाइल प्रोग्राम, वो सब कुछ उसके पास होता है। बाहर के मुल्कों और फौजों के साथ फॉरेन मिलिट्री कोऑपरेशन वो उसके पास होता है। ये सारी मिलिट्री जो कोऑर्डिनेशन है बिटवीन दी 3 आर्म फोर्सेस, बहुत इंपॉर्टेंट काम है उसका। वो कोई ऐसी बेकार नौकरी, सेरेमोनियल पोस्ट नहीं। आमतौर पे कहा जाता है कि सेरेमोनियल पोस्ट है, इट्स नॉट अ सेरेमोनियल पोस्ट, इट्स एन इंपॉर्टेंट पोस्ट। हमारा न्यूक्लियर मिसाइल प्रोग्राम उसके पास है, वो डिजाइनिंग, सारी परचेजिंग, डेवलपमेंट, सारा काम वहां पे देखा जाता है उसका। सो द पॉइंट इज कि कोई फर्क नहीं पड़ता कि आर्मी के पास हो, नेवी के पास हो, एयरफोर्स के पास हो, काम उसका एक ही है, पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक एसेट्स का और फॉरेन मिलिट्री कोऑपरेशन वगैरह का काम सिलसिला। सो आई डोंट सी एनी प्रॉब्लम देयर। लेकिन बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट पोस्ट है वो चेयरमैन जॉइंट चीफ की नहीं है, नेवल चीफ की नहीं है, एयर चीफ की नहीं है, वो पाकिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, बर्री फौज के सरबराह की है। वही पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी का जिम्मेदार होता है। बाकी फोर्सेस इसके मुताबिक वो सपोर्ट आर्म्स कहलाती हैं। जो पाक फौज फैसले करती है उसको सपोर्ट करती है एयरफोर्स ऑपरेशंस में, नेवी अपने ऑपरेशंस में। प्लानिंग जो है सारी, जो सारे कमांड एंड कंट्रोल है, वो बुनियादी तौर पर पाकिस्तान के स्ट्रक्चर में ऐसा है कि पाक फौज ज्यादा बड़ा रोल है इसका। लिहाजा हमारा फ्यूचर, जैसे हम कह रहे हैं, मुस्तकबिल, हमारी जिंदगी और मौत, पाकिस्तान का बका और पाकिस्तान का नाउजुबिल्लाह नुकसान, सब एक फैसले पे अब डिपेंड करेगा कि अल्लाह ताला हमें सिपहसालार कौन सा देता है और वो आने के बाद वो क्या फैसले करता है। अगर वो करता है, साहब, फिर अगर हम जो ये इस वक्त करंट सिनेरियो देख रहे हैं कि एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट ने हैंड ओवर किया है दूसरी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को, तो इन हालात को देखते हुए क्या हम ये समझे कि जो 111 ब्रिगेड है उसका खात्मा हो गया है, जो कू होने की एक कॉन्सेप्ट था वो एलिमिनेट कर दिया गया है? देखिए, मैंने आपको क्या ये कहा जा सकता है? मैंने आपको अर्ज किया ना कि अगर पॉलिटिकल गवर्नमेंट बिहेव करती है अपने कानूनी दायरे में रहते हुए और उस तरह काम करती है जैसे करना चाहिए, फिर वाकई उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए 111 ब्रिगेड से या किसी 10 कोर से या किसी और मसले से। लेकिन अगर नवाज शरीफ उस तरह की हरकतें करें जैसे उसने पहले की थी कि जनरल ज़ियाउद्दीन को जो डीजी ISI थे वहीं पे साथ वाले ब्रिगेडियर से रैंक उतार के इनको लगा के इनको आर्मी चीफ बना दिया और फौज में बैकवक्त 2 सिपहसालार पैदा कर दिए, इस तरह की कोई हरकत इन्होंने की, तो फिर 111 ब्रिगेड क्या, फिर तो सारी कोर्स इनके खिलाफ होंगी। सो द पॉइंट इज कि ही हैज टू बिहेव, ही हैज टू लर्न। नवाज शरीफ को माजी का जो बैगेज है उसको भूलना पड़ेगा। ये नई फौज है, नया एनवायरमेंट है, नई दौर है। फौज ने साबित कर दिया है कि हम सियासत से दूर रह के भी काम कर सकते हैं। नवाज शरीफ को फौज को रिस्पेक्ट देनी पड़ेगी। जो फौज को बेइज्जत किया गया पिछले 6 साल में मीडिया की तरफ से, जुडिशरी की तरफ से, सियासतदानों की तरफ से, वो बेइज्जती फौज की हुकूमत वक्त को जिम्मेदारी लेके, प्राइम मिनिस्टर रिस्पॉन्सिबल है, उसका काम है टू मेक श्योर कि फौज को बेइज्जत ना किया जाए मीडिया में और जुडिशरी में। अगर वो ये काम करते हैं तो फिर इनको कोई प्रॉब्लम नहीं है फौज से। लेकिन अगर ये काम नहीं करेंगे तो इनकी अपनी हिमाकतें इनको मरवाएंगी, फौज नहीं मरवाएगी। याद रखिएगा, अगर लोग सड़कों पर निकलते हैं महंगाई की वजह से तो फौज की वजह से नहीं निकलेंगे। अगर तहरीक तालिबान हमला करके पाकिस्तान में दखल अंदाजी करती है तो ये फॉरेन पॉलिसी की गलती होगी हमारी कि हमने अमेरिकन को क्यों नहीं डांट डपट की कि अफगानिस्तान में बैठ के वो TTP को क्यों सपोर्ट कर रहे हैं। तो अपनी फॉरेन पॉलिसी की हिमाकतें, अगर उसका मलबा ये फौज पे गिराएंगे तो ये खुद जिम्मेदार होंगे। फौज का कोई इरादा नहीं है सियासत में दखल देने का, पाकिस्तान को बचाने का इरादा है और वो बचाएगी इंशाल्लाह। ठीक जी, ज़ैद हामिद साहब, आखिरी मिनट है, आप आखिरी अगर 3 मेजर पॉइंट्स में कहना चाहें जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आएंगे कि 21st सेंचुरी है, इस हवाले से आने के बाद वो किन प्रायोरिटीज को सामने रखें? देखिए, मैंने अर्ज किया ना कि एक तो इमीडिएट इनके लिए शॉर्ट टर्म प्रायोरिटी है, मुल्क को स्टेबलाइज करना है, इस जंग को जीतना है। लेकिन बात यहां खत्म नहीं होती है। ये 21वीं सदी में हम दाखिल हो गए। पाकिस्तान को उन्होंने इस पूरे खित्ते की एक अजीम तरीन ताकत में भी तब्दील करना है, डिफेंस अलायंस करने। लाजिम बात है कि पाकिस्तान का इस वक्त आज दुनिया में किसी मुल्क के साथ कोई डिफेंस अलायंस नहीं है। ईरान है, टर्की है, चाइना है। बाकायदा हमको डिक्लेयर डिफेंस अलायंस करने पड़ेंगे। किसी एक मुल्क पे हमला हुआ तो वो दूसरे मुल्क पे हमला तस्वर किया जाएगा। एक कलेक्टिव सिक्योरिटी ब्लॉक बनाना पड़ेगा। पाकिस्तान को पूरे खित्ते में एक मेजर प्लेयर बनाना पड़ेगा जिसकी हाँ और ना में दुनिया के फैसले हो। ये वो नेशनल सिक्योरिटी डॉक्ट्रिन है 21वीं सदी की कि जो अगले आर्मी चीफ को, चेयरमैन जॉइंट चीफ को बिल्ड करके
بنا کے ڈپلوائے کرنی ہے. آپ کے پاس 20 سال نہیں ہے پلاننگ کرنے کے. اب دنیا اتنا تیز موو کر رہی ہے, پوری دنیا مڈل ایسٹ ری شیپ ہو رہی ہے, نقشے تبدیل ہو رہے ہیں. اس ساری جنگ کو سامنے رکھتے ہوئے پاکستان کے نقشے تبدیل کرنے کی جو کوشش ہو رہی ہے, اس کو ریورس کرتے ہوئے پاکستان کو اتنی بڑی طاقت بنانا ہے کہ خطے میں پاکستان کی ہاں اور نہ میں دنیا کے فیصلے ہوں. یہ سب ذمہ داری مجھے نواز شریف سے کوئی توقع نہیں ہے, اگلے سپہ سالار سے ہے کہ وہ ان کو ایڈوائز کرے گا کہ کس طرح کرنا ہے. اگر یہ سن لے تو ان کی خیر ہے, ورنہ پاکستان کی خیر تو ہے ہی انشاءاللہ. یہ اپنے نصیب کی فکر کریں. جی بہت بہت شکریہ زاہد حامد صاحب ہمیں جوائن کرنے کا. ناظرین جیسا کہ آپ نے دیکھا, ہم نے اینالائز کرنے کی کوشش کی کہ جو اب آنے والے وقت میں ہمیں نظر آ رہا ہے, نئے سپہ سالار کی جو اپوائنٹمنٹ آ رہی ہے, جو نئے چیف آف آرمی سٹاف ہمارے آتے ہوئے نظر آئے ہیں, ان کے سامنے کیا چیلنجز جو ہیں ان کو درپیش ہوں گے. جو اس وقت 21 سینچری کی 4th جنریشن وار کی بات کی جاتی ہے, ڈیفینیٹلی آنے والے نئے چیف آف آرمی سٹاف کو اس فیکٹر کو 4th جنریشن وار کو ضرور ایڈریس کرنا چاہیے, اس کے ایلیمنٹس کے لیے ضرور تیار ہو کر آنا چاہیے. ڈیفینیٹلی پاکستان کی جو پاک فوج ہے وہ ہمارے لیے قابل فخر ہے, ہمارے لیے آنریبل ہے, اور اس کے فیصلے اور اس کی عزت ہم سب کو آنر کرنا چاہیے. آج کے لیے اتنا ہی. سی یو آل ٹمارو نائٹ. انٹل دین اپنا اور اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ اینڈ گڈ نائٹ.